नाज़रीन, दो अहम तरीन मौज़ूआत हैं। निगरान कबीना मुकम्मल हो चुकी है। दूसरे नंबर पर जो जड़ांवाला वाक़या है उसका भी ड्रॉप सीन मैं आज आपको बताऊंगा, लेकिन क्योंकि वो सेंसिटिव इशू है तो उससे पहले ये निगरान कबीना के जो मामलात हैं इसमें आपको मैं आगाह करता चलूँ कि आप सिर्फ एक चीज़ गौर करें कि निगरान कबीना में जितने भी चेहरे हैं उनमें कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जो पीटीआई से हल्की सी भी ममासलत, किसी तरह की उनसियत, किसी तरह का कोई रिलेशन रखता हो। आप ए टू जेड जितने भी नाम, जितने भी चेहरे देखेंगे वो तमाम के तमाम वो एक किस्म के बाय डाई हार्ड मुखालफिन हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। तो इससे आपको मेरा वो दावा आपको सच साबित होता हुआ दिखाई देगा जिसमें मैं अक्सर आपको कहता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अगले आने वाले जो जनरल इलेक्शंस हैं फरवरी में जो होने जा रहे हैं तो उसमें वहाँ तक पहुँचते पहुँचते बिल्कुल एक किस्म का साइड लाइन किया जाएगा। ये होता है या नहीं होता ये बात की बातें हैं, लेकिन ऐसा होता नज़र आ रहा है। नाज़रीन, सिर्फ एक जो या दो बंदे जो हैं इस पूरी काबीना में मेरे ख्याल में पॉजिटिव फेसेस हैं, जिनमें एक वो डॉक्टर उमर सैफ हैं, वो आईटी के हवाले से शानदार किस्म का तजर्बा रखते हैं, एक इंतहाई प्रोफेशनल आदमी हैं और इस वजारत के लिए किसी प्रोफेशनल बंदे की ज़रूरत थी। जबकि एक दो और लोग हैं, लेकिन तमाम के तमाम लोग जो हैं वो एक किस्म का एस्टेब्लिशमेंट और बाकी नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से जो है उनका, आप वज़ीर इत्तलात ही देख लें, ये किसी दौर में रेडियो पाकिस्तान के डीजी रहे हैं और रेडियो पाकिस्तान को एक किस्म का चलाते रहे हैं और ये सीनियर साफ़ी हैं, लेकिन इनका ताल्लुक भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ है। आप आज उनकी तस्वीर भी आपने वायरल होती देखी होगी जिसमें वो मियाँ नवाज शरीफ के साथ खड़े हैं। बहरहाल निगरान जो काकड़ काबीना है वो मुकम्मल हो चुकी है। अब ये देखते हैं कि ये आने वाले दिनों में क्या करते हैं, किस तरह की ये जो है वो इनकी परफॉर्मेंस होती है, तो ये आने वाले दिन जो हैं इस हवाले से वाज़ेह हो जाएंगे। बहरहाल मैं आता हूँ अपने जो असल मौजू है जड़ांवाला का जो एक वाक़या। नाज़रीन, ये एक ऐसा दिलखराश वाक़या है जिसको मेरे ख़्याल में जिसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए कम है। नाज़रीन, मैं ख़ुद अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन 5 वक़्त नमाज़ पढ़ता हूँ, लेकिन कभी भी ऐसा ख्याल दिल में नहीं आया कि किसी की ज़ात को हल्का सा भी नुकसान या हल्की सी तकलीफ़ पहुँचाई जाए, चाहे जाए कि इसके। आप अंदाज़ा करें कि एक शख्स ने अगर एक जुर्म कर लिया, एक शख्स की हद तक आप उसको जो है वो एक किस्म का पकड़ते, पुलिस के हवाले करते, लेकिन आपने क्या किया कि आपने पूरे के पूरे जिसे कहते हैं कि कम्युनिटी के घरों को आग लगा दी। आपने जो है, अच्छा देखिए, बहुत सारे लोग इसके ऊपर जो है वो ये बात कर रहे हैं कि जी देखें जी ये जो कुरान पाक की बेहुरमती हुई तो उस वक्त कोई नहीं जागा, जबकि जैसे ही चर्च को जलाया गया तो सारा पाकिस्तान उठ गया। ओ भाई, ये बात बिल्कुल भी नहीं है। कौन सा इसको जो है वो 4 घंटे, अब अपना 10 दिन गुजर चुके थे, अभी सिर्फ 4 घंटे का वाक़या हुआ। आप देखें कि सुबह 6 बजे ये रिपोर्ट होना शुरू हुआ, पहला एहतजाज 8 बजे हुआ और उसके बाद लोगों ने तकरीबन 4 घंटे के अंदर अंदर पूरे शहर में जिसे कहते हैं आग लगाना शुरू कर दी। बहरहाल इसके हवाले से अब पुलिस ने, नाज़रीन मैं वीडियोज़ मेरे पास मौजूद हैं, लेकिन वो मैं दिखा इसलिए नहीं सकता क्योंकि यहाँ पर हमारे जो है वो वायलेंस एक्ट और बाकी चीज़ें आड़े आ जाती हैं, हम सोशल मीडिया पर ये भी नहीं चला सकते। लेकिन यही इलाज इनका अगर इन लोगों का कल किया जाता तो ये नौबत ना आती। आप अंदाज़ा करें कि मैंने सारी वीडियोस को गौर से देखा है, उसमें कोई भी, भाई ये जो बात कर रहा था ना कि मैं 5 वक्त की नमाज़ पढ़ता हूँ, तो मुझे उसमें से ऐसा शाज़ो नादरी शायद कोई बंदा जो है लग रहा था जो कि किसी मजहबी जमात सा जो उसका हुलिया हो, लेकिन क्या है कि तमाम के तमाम लोग जो थे वो बिल्कुल ऐसे जैसे कहीं से लाए गए थे, या ऐसे लोग हैं जो बिल्कुल मजदूर तबके के बिल्कुल गरीब तरह घरों के लोग जो है वो इस हद तक आप चले गए। आप अंदाज़ा करें कि ये सलीबों को उखाड़ने के साथ साथ मैं आज एक वीडियो देख रहा था जिसमें कब्रिस्तान जो ईसाइयों का था वहाँ पर जाकर कब्रें तक उखाड़ रहे थे। आप अंदाज़ा करें कि एक शख्स ने जुर्म किया, एक शख्स ने वायलेट किया तो उसकी सज़ा जो है पूरी की पूरी कम्युनिटी को। हालांकि आज देखें कि मैं हज़ार हो सकता है कि मुझे शख्सियत से इख्तलाफ हो, उनके करैक्टर पे इख्तलाफ हो, लेकिन इलामा जो ताहिर अशरफी उन्होंने आज वो बिशप के साथ बैठकर जो हाथ जोड़कर माफ़ी मांगी, मैं कहता हूँ कि ऐसा ही होना चाहिए और ऐसा अगर कोई नहीं करेगा तो वो इस मुल्क के साथ ज़्यादती करेगा। ये हमारे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कभी भी किसी को भी, आप देखें कुरान पाक में लिखा हुआ है कि ज़्यादती का बदला ज़्यादती है, लेकिन हरगिज़ ये नहीं कि आप जो है वो किसी तरह से भी आप अपनी लिमिट्स को क्रॉस कर जाएं
ایک شخص نے جتنا آپ کے ساتھ کیا ہے آپ نے اتنا ہی آپ کر سکتے ہیں، لیکن اس سے بڑھ کر آپ نہیں کر سکتے۔ ایک شخص نے سپوز ٹو بھی، دیکھیں یہ اگر قتل کے معاملات میں بھی ہوتے ہیں قصاص اور دید کے ساتھ ساتھ اگر قتل کا بدلہ جو ہے وہ قتل ہی ہو، یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر ایک قتل ہوا تو اس کے پیچھے آپ پوری بستی کو آگ لگا دیں، پوری بستی کو جو ہے وہ آپ قتل کر ڈالیں، تو یہ بالکل کوئی بھی ذی شعور اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، نہ ہی ہمارا اسلام اس چیز کی اجازت دیتا ہے۔ بہرحال اب ان کے ساتھ ستھری ہو رہی ہے، جو جتنے لوگ بھی کلپریٹس ہیں سب کے سب پکڑے جا رہے ہیں، اور میں بلکہ یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ یہ بہرحال اب خبر تو یہ بریک ہو چکی ہے، دونوں جو کلپریٹ ہیں جنہوں نے قرآن پاک کی بے حرمتی کی ان کو جو ہے CTD اس وقت وہ اس کی کسٹڈی میں ہیں، اور دونوں ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ان کے مقاصد کیا ہیں، ان کے اندر کیا وجہ تھی؟ اب میں یہ بھی سن رہا ہوں کہ انہوں نے جو ہے یہ اپنا جو ہے پہلے سے ویزے اپلائی کیے ہوئے تھے باہر جانے کے لیے، تو شاید ان کے ذہن میں کچھ ایسا، دیکھیں کوئی بھی شخص ہے اس کے ذہن میں کوئی بھی بات سما سکتی ہے، ہو سکتا ہے کہ اس شخص نے انہوں نے بہتر سمجھا کہ ہم ایسے اگر کریں گے تو ہم باہر جلدی چلے جائیں گے یا آسانی سے چلے جائیں گے۔ بہرحال جو کچھ بھی ہوا اس سارے واقعے کے پیچھے صرف اور صرف مقصد یہ تھا کہ کسی طرح سے بھی پاکستان کے حالات خراب کیے جائیں، پاکستان میں جو ہے وہ اس طرح سے مذہبی منافرت پھیلائی جائے کہ پورے ملک میں نعوذ باللہ جو ہے وہ آگ لگ جائے۔ جس طرح کے دیکھیں میں حیران ہو رہا ہوں کہ وہ لوگ جو ہے وہ قبریں تک وہ انہوں نے نہیں چھوڑا، کس طرح کا بھیانک ایک قسم کا انہوں نے روپ دھارے ہوئے تھے۔ اور وہ آج میں ایک عیسائی خاندان کی ان کی دیکھ رہا تھا کہ وہ بیچاری عورت بیان کر رہی تھی کہ ہم نے اپنے دروازے پر لا الہ الا اللہ لکھا تاکہ ہمارا گھر جو ہے وہ کوئی نہ جلائے۔ آپ اندازہ کریں کہ کس حد تک یہ لوگ بپرے تھے اور کس حد تک یہ چلے گئے۔ اچھا بہرحال اگر یہ بات سچ ہے، یہ علامہ طاہر اشرفی کی، کہ اگر یہ اس کے اوپر وہ جو جوزف کلونی والا واقعہ ہوا تھا، شہباز پور والا واقعہ ہوا، اگر ان کے اوپر پہلے قسم کا وہ ایکشن لے لیا جاتا تو یہ کبھی بھی اس طرح نہ ہوتا، کبھی بھی اس طرح لوگوں کی اتنی بڑی ضرورت نہ ہوتی۔ آپ دیکھیں سری لنکن جس طرح وہ ایک مینیجر کو جو ہے وہ اتنے ہجوم نے جو ہے وہ ایک قسم کا مار دیا تھا، تو اس کے اوپر بھی آپ دیکھیں کہ لوگوں کو پھر بھی عقل نہیں آتی۔ لوگ آپ دیکھیں جتنے لوگ ہیں تقریباً کوئی 150 کے قریب جو ہے اس وقت لوگ گرفتار ہو چکے ہیں، باقی تقریباً 600 لوگ ہیں جو نامعلوم ہیں، ان کو جو ہے وہ ان کی پولیس کر رہی ہے۔ اور میں ان کے ریڈ ابھی میرے پاس کافی ساری ویڈیوز ہیں جو کہ میں یہاں پہ وائلنس کی وجہ سے اس کو دکھا نہیں سکتا آپ کو، لیکن پولیس اب ان کے ساتھ بہت اچھا کر رہی ہے۔ اب میں جتنے بھی چہرے دیکھ رہا ہوں سارے کے سارے ویسے ہی ہیں جیسے بالکل کوئی شاید وہ ان کو نماز بھی پوری نہ ہوتی ہو، ان کا اسلام سے کیا لینا دینا ہوگا، جس کی شکل پہ جو ہے اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، جس کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ شاید نماز پڑھنی کس طرح سے ہے، تو وہ لوگ بھی وہاں پر نعرے لگاتے ہوئے یہ آگ لگا رہے تھے۔ اور آگ لگانے کا یہ کام اس کے پیچھے صرف اور صرف یہی وجہ تھی کہ کسی طرح سے بھی یہ تمام کا تمام جو ہمارے پاکستان کا ماحول ہے یا پاکستان پورے میں اس طرح مذہبی منافرت پھیلا دی جائے۔ اور وہ میں کہتا ہوں کہ یہ بڑی اچیومنٹ ہے۔ ہاں ایک نیگلیجنس ضرور ہے، یہ پولیس کی یہ ذمہ داری بنتی تھی کہ سب سے پہلے، میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ پولیس واحد اس میں قصوروار ہے جو فوری طور پر موقع پر نہیں پہنچ سکی، اور صرف ان کو پتہ نہیں کیا ڈر تھا یا ان کی نیگلیجنس تھی، انہوں نے اس معاملے کو انتہائی ایزی لیا۔ لیکن اس کے بعد جو ہے وہ جب صورتحال جو ہے وہ ہاتھ سے گئی تو آپ نے دیکھا کہ پھر کتنا بڑا نقصان۔ آپ دیکھیں وہاں پہ رینجر گھوم رہی ہے، اب جو ہے وہ ہر طرح سے وہ جسے کہتے ہیں کہ پولیس ہی پولیس ہے پورے جڑاوالا میں، تو یہ چیزیں نہ ہوتی۔ بہرحال جسے کہتے ہیں کہ دیر آیا درست آیا، یہ ایک اچھا سائن ہے کہ کوئی بھی یہاں پر جو ہے وہ ہلاک یا زخمی نہیں ہوا، یہ تمام کے تمام لوگوں کی جانیں بچ گئیں۔ تو املاک کا جو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ ایڈیشنل کمشنر ہمارے جو ریونیو کے ہیں فیصل آباد کے، ان کی جو ہے سربراہی میں 8 رکنی ایک ٹیم جو ہے وہ تشکیل دے دی گئی ہے جو کہ ساری کی ساری چیزوں کو جو ہے وہ ایویلیویٹ کرے گی کہ وہاں پر کتنا نقصان ہوا، کتنے گھروں کا، تو وہ سارے کا سارا جو حکومت جو ہے وہ پے کرے گی۔ اور دوسرے نمبر پر آپ دیکھیں کہ پوری دنیا میں یہ چیز ٹریول کر رہی ہے۔ اور بھائی یہ اگر کوئی سویڈن میں یا ڈنمارک میں وہ کام کرتا ہے تو اس کا آپ دیکھیں، آپ اس شخص کو ہی آپ جو ہے برا بھلا کہہ سکتے ہیں، آپ احتجاج کر سکتے ہیں، پرامن احتجاج کریں، آپ مثال کے طور پہ آپ نے ملین مارچ کر لیں، لیکن یہ قطعی طور پہ نہیں کہ آپ پورے کے پورے ملک میں پورے کے پورے شہر کو آگ لگا دیں۔ یہ کسی بھی طور پر، میں خود اس چیز کی سختی سے مذمت کرتا ہوں، یہ بالکل بھی غلط بات ہے جو لوگ اس بات کو، اس لاجک کو بیان کر رہے ہیں کہ جی قرآن پاک کی جب بے حرمتی ہوئی تو کوئی نہیں اٹھا، جب چرچ جلائے گئے تو اس کے بعد پورا، او بھائی ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ قرآن پاک کی بے حرمتی کا کوئی بھی مسلمان نہیں سن سکتا۔ اور ان لوگوں کو دیکھیں، آپ ان دونوں کو پکڑتے، آپ
पुलिस के हवाले करते। लेकिन आप लोगों ने क्या किया कि बजाय ये काम करने के आपने पूरे पूरे घरों को आग लगा दी। यहाँ पे कौन ऐसा बंदा है जो इस चीज़ को जो जस्टिफाई करेगा, और कौन ऐसा शख्स है? सिर्फ और सिर्फ आप अपने वजह से कहते हैं कि झूठी बातों से तो लोगों को जो है वो अपनी वाह वाह करवा सकते हैं, आप कोई मजहबी नारों के पीछे छुप सकते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस चीज़ की किसी तौर पे भी हमारे इस्लाम में, मेरे ख्याल में जितने भी उलमाए कराम से मेरी बातें हुई हैं इस हवाले से, तो वो तमाम के तमाम जो हैं वो इस बात पर फुली कमिटेड है कि इस चीज़ की हमारा मज़हब बिल्कुल इजाज़त नहीं देता। ये जो कुछ भी हुआ है ये इंतहाई ज़्यादती हुई है, ये इंतहाई जहलाना और इंतहाई मकरूह किस्म का फेल था जो लोगों ने किया। बहरहाल मैं अब भी कहता हूँ कि पाकिस्तान को अब इस हवाले से, आज आर्मी चीफ का बड़ा सख्त बयान आया है, लेकिन इन लोगों को जो है वो जिसे कहते हैं कि निशान इबरत ज़रूर बनाया जाए, ताकि कल कला को फिर कोई ऐसा वाक़या जो है वो ऐसा ना हो कि कल को पूरी आबादियों को फिर आग लगा दी जाए। ये इस तरह के वाक़यात जो है पाकिस्तान जो है वो किसी भी सूरत में मुतम्मिल नहीं हो सकता। पाकिस्तान पहले ही हद दर्जे गिरा हुआ है, और इसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ एक यही है कि हमारा माशी जो स्ट्रक्चर है वो तबाह हो चुका है। लोग एक किस्म के मायूस हैं, लोग मरने मारने पर तुल जाते हैं। तो इस चीज़ से जो है बचने के लिए हर सूरत में इस दफ़ा अगर इंसाफ हो गया तो आइंदा किसी की ज़रूरत नहीं होगी। कल तक के लिए सरदार अमीन जो को दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।